अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदा हुसैन एक नए व्लॉग के साथ। दुआ है अल्लाह करीम की बारगाह में कि आज का दिन आपका खैर व बरकत से गुज़रे। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में, घरों में बरकतें अता फरमाए। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के दरमियान शेयर कीजिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। माशाल्लाह बच्चे सुबह सुबह अस्सलाम वालेकुम एक्सरसाइज कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। माशाल्लाह रौनकें लगी हुई हैं डी ग्राउंड फैसलाबाद से। सुबह सुबह की ये रूटीन आपके साथ शेयर करने का मकसद आपको मोटिवेट करना, नमाज, कुरान, ज़िक्र और मॉर्निंग वॉक। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्त एक्सरसाइज कर रहे हैं। ज़िंदगी रवां दवां अल्हम्दुलिल्लाह। ज़िंदगी रवां दवां माशाल्लाह। 7 8 9 आ लो फिर 10। लो जी मोटियां दे हाथ। 1 2 3 4 5 6 5 6 7 8 9 आ लो फिर 10। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खोल लो। 1 2 अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम। नजदीक आ जाओ, अगे अगे हो जाओ। ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. آیت ہے یہ سورہ کہف کی آخری آیت۔ اس آیت کے سورہ کے اندر بڑے ہی مسائل بیان کیے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، حضرت اصحاب کہف ہے اس کا واقعہ ہے، حضرت ذوالقرنین کا واقعہ ہے۔ بڑی سی چیزیں یہ سورہ ہے، سورہ مکی، یہ صرف عین کافروں کا اور اس میں مسلمانوں کا آپس میں آمنا سامنا تھا، روزانہ ان کی گفتگو تھی۔ ایک وہ گروپ تھا جو کہہ رہا تھا یہ تو ہمارے ہی جیسا انسان ہے، ہمیں اس کی بات کیوں مانیں۔ ایک دوسرا گروپ تھا جو کہتا تھا کہ یہ اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے رسول ہیں، بہت بڑی ہستی ہے بلا شبہ، لیکن خیالات کے اندر کچھ گمان ہوتے تھے کہ جیسے شب معراج پہ گئے تھے انسان، لیکن اللہ پاک نے ان کے قرب کا وہ مقام عطا فرمایا کہ پچھلے پیغمبر پوری انسانیت کے اندر بڑے بڑے پیغمبر آئے لیکن وہ مقام کسی کو نصیب نہیں ہوا، رہے انسانوں کے اندر۔ یہ بڑی سننے والی بات ہے، رہے انسانوں کے اندر، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے اس ذات کو پک کیا اور پک کر کے انسانوں کو دکھایا کہ جو میرے لیے اپنا مقام، میرے مقام کو سمجھتا ہے میں اس کے مقام کو سمجھاتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ آپ سے بات نہیں ہے کہ جو میرے مقام کو سمجھتا ہے میں اس کے مقام کو سمجھاتا ہوں۔ یہاں پہ کیا فرمایا؟ آخر پہ آ کے اللہ نے فرمایا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیں کہ میں تو تمہاری طرح کا انسان ہوں، زیادہ میرے پر وہ نہ کریں کہ میں انسان نہیں، میں کچھ مخلوق ہوں۔ جو قرب ملا ہے، جو قرب اس کی عنایت و رحمت و مہربانی میرے ساتھ، ادروائز میں آپ ہی جیسا انسان ہوں۔ لیکن فرق کیا ہے؟
अन्नमा यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। मेरे ऊपर फ़र्क ये है कि मुझे कुर्ब का मकाम मिल गया है, मुझे वही इलाही अता फरमा दी अल्लाह पाक ने। फ़र्क इतना ही है, तुम्हारे पे वही नहीं आती, मेरे पे वही आती, फ़र्क इतना है। और वही आती है अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से कराया, हबीब तू खुद कह कि मैं इंसान हूँ तुम्हारी तरह, इससे ज़्यादा मुझे नहीं कहना। लेकिन इंसान हूँ, लेकिन मेरा मर्तबा मेरा मकाम है वो मैं समझा देता हूँ इनको, तेरा मर्तबा तेरा मुकाम क्या है। वो तो इंसान इंसानों में से, लेकिन ऐसा इंसान फरिश्ते से अव्वल, इंसानों से अव्वल। वो मकाम जहाँ पर फरिश्ते ने कह दिया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं यहाँ से एक ज़रा भी अगर गया तो मेरे पर जल जाए। अल्लाह वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों के सरदार कहते हैं कि अगर मैं एक ज़रा जितना भी आगे चला गया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पर जल जाएंगे, मैं उस जलाल की ताब नहीं ला सकता। तो हुक्म है हबीब, सहारे की ज़रूरत नहीं आवाज़ा में, और कैसे आए कैसे गए ये अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने। ठीक है, अब अल्लाह ने अपने हबीब का मकाम बताया है तुम्हारी जैसा है, लेकिन मकाम इसका ये है कि देखना जिस वक्त ये बैठा हुआ हो सोबत में हो तो इसकी आवाज़ से किसकी आवाज़ ऊपर न जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, है इंसान, अल्लाह अकबर। लेकिन इसका मकाम क्या है? मकाम मैं बताता हूँ। मकाम ये है कि जब मजलिस बैठी हुई हो, ये बात कर रहे हों, तो कोई इसकी बात से अपनी बात ऊपर ना करे। अल्लाह अगर किसी ने कर दी तो उसको पता भी ना चलेगा, उसके ज़िंदगी के सारे आमाल नामे खसो खसा की तरह बह जाएंगे, उसको शऊर भी नहीं होगा। शऊर का क्या मतलब? उसको तौबा की तौफीक भी नहीं होगी, ऐसे ही जहन्नम में जाएगा। अल्लाह ये मेरे हबीब का मकाम है। फिर बताया मेरे हबीब का मकाम इसके अलावा ये है कि वो सामने ना भी हो, वो सामने ना भी हो तो आप जो है कभी उनके हुजूरों के पास जाओ और उन्हें कभी कॉल करने की जरूरत पड़ जाए तो मेरे हबीब को ऐसे कॉल भी ना करना, बुलाना भी नहीं। मेरे हबीब को दरवाजे भी खटकाना भी नहीं, उनके हुजरे के अंदर जो है उनको बुलाना नहीं। आप इंतज़ार करो जब तक मेरा हबीब खुद ना आ जाए, तब तक उसको जो है सुभान अल्लाह, यूँ सुभान इससे उनको तकलीफ़ होती है और उसकी तकलीफ़ मुझे पसंद नहीं। क्यों जी? ये अल्लाह ने अपने हबीब का मकाम समझाया। फिर फरमाया देखो ऐ लोगों, मुखातब है मुसलमान का सब, फमन कान यरजू लिका रब्बिही फलयअमल अमलन सालिह वला युश्रिक बिइबादति रब्बिही अहदा। तुम में से जो चाहता है कि मेरे रब से मुलाकात करनी, उस जिसको ये शऊर है, जो चाहता है कि मैं रब से मुलाकात करनी है, उसको क्या चाहिए? उसको चाहिए आमाल साले करनी, सुभान अल्लाह, अपनी ज़िंदगी को अमाल साले से संवारे सुभान और मेरे पास जब आए तो कामयाबी की दलील बनकर आए। सुभान अपनी ज़िंदगी को यूं ही सर्फ ना कर दे, बल्कि उस पर रखे कि जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने अपना कुर्ब अता फरमाया, कुर्ब दे के ये बताया कि वो इंसान है, वो इंसान ने कि मैंने उसको मकाम क्या दिया, उसकी अतात तुम्हारे लिए फ़र्ज़ कर दी गई है। अगर तुम अतात करोगे तुम्हारे अमाल का कबूल हो जाएंगे, अगर अतात नहीं करोगे तुम्हारे अमाल जो है ख़त्म हो जाए, उसका कोई तमाशा नहीं होगा। और मेरी इबादत करो और मेरी इबादत के साथ शिरक जो है उसको ना करो। शिरक मुझे किसी सूरत में कबूल नहीं, चाहे मेरा नबी हो चाहे कोई भी हो, मेरे साथ मिलाना आपको ज़ेब नहीं दे। मैं वाहिद हूँ और मैं खालिक हूँ, बाकी सब कायनात का ज़र्रा ज़रा मेरी मखलूक है। बेशक और आपने इसको वजह करने जब मेरी इबादत करोगे, किसी ने किसी बुजुर्ग ने पूछा कुरान पाक के पैगाम है कि कुरान पाक जो है इसका मतलब क्या मुझे समझा सकते हैं थोड़े से टाइम में? उन्होंने फरमाया हाँ, अगर मेरा एक पाँव गाड़ी के अंदर हो एक पाँव बाहर हो, मेरे से कोई सवाल के तो मैं बता दूँगा कुरान पाक का मफहूम क्या है। फरमाया क्या? फरमाया कुरान पाक का मफहूम ये है इबादत अल्लाह की, अतात रसूल की, खिदमत मखलूक की। सुभान अल्लाह, इबादत अल्लाह की, अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खिदमत मखलूक की। मेरा मकाम अगर किसी ने लेना है तो मखलूक में से होके गुजरे। सुभान अल्लाह,
میرا مقام اگر کسی نے قرب لینا ہے تو میری مخلوق میں سے ہو کے میرے بندوں میں سے ہو کے جو جگہ پہنچے گا تو میں اس کو وہ مقام سبحان اللہ. آمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اللہ اکبر. بڑے کرم کے ہیں یہ فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صبح صبح کا نورانی وقت الحمدللہ. ماشاءاللہ. السلام علیکم. لوگ سیر ایکسرسائز کر رہے ہیں. اللہ پاک ہمیں بھی استقامت عطا فرمائے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ. آسمانوں کی طرف جو سفر ہے وہ لا الہ الا اللہ، اور آسمانوں سے زمین تک کا جو سفر ہے وہ محمد الرسول اللہ. اپنی زندگی کو اللہ کے حبیب کے تابع کر لیں. یہ دنیا اور آخرت دونوں میں ہماری کامیابی کا ذریعہ بن جائے گا. ماشاءاللہ. ربیع النور، ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے الحمدللہ. اللہ پاک ہمیں نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویلکم بیک ہو گیا جی. ماشاءاللہ. یوگا کلاس الحمدللہ. یوگا کلاس الحمدللہ. کام کو پہنچی. فریاد صاحب نے ماشاءاللہ. لو جی باغ تو بعد ماشاءاللہ. ਅਸੀਂ 99 ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ. ਸਾਰੇ ਤਜਰਬੇ ਫੇਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਇਹਦੇ ਚ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਬਰਤਨ ਚ ਕਰੀਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਾਹਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਰੀਮੀ بالکل میں ہوگا میں ਥੋੜੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ. کیمیکل ریئیکشن ਨਹੀਂ ਕੈਮੀਕਲ ਰਿਐਕਸ਼ਨ باغ تو بعد نا ماشاءاللہ دہی کھادی حاجی ادر ملک شاپ ڈی گراؤنڈ تو انہاں کو دیسی گھیو ਇਹਦੇ ਚ ਕਰੀਮ اور پیالے دیکھے ماشاءاللہ دہی والے خالص. کدی ٹائم کٹ کے ذرا آنا اور انہاں دا ٹیسٹ کرنا. ماشاءاللہ تسی پسند کرو گے.